जब अदलिया की आजादी के लिए तहरीक चलाते थे बहुत अच्छे लगते थे, ये साबिर साकिर साहब इनको हीरो लगते थे। लेकिन आज हम सबसे बड़े विलन बन गए, हम बन गए गद्दार। वजह क्या है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के मफादात के साथ पाकिस्तान के लुटेरों के मफादात मिल गए, ये सारे इकट्ठे हो गए। आज हमारा और आपका रिलेशन इकट्ठे चल रहा है, हो सकता है साल 2 साल 4 साल 10 साल चले। जब तक आपकी ये स्ट्रगल चलेगी ये रिलेशन चलेगा। फिर एक वक्त आएगा आप लोगों को इक्तदार मिल जाएगा, सबकी बारी आ जाती है, बेफिक्र रहें, हमारी दाढ़ी भी आ जाएगी। ये ऐसा नहीं है, नवाज शरीफ पे भी बहुत बुरा वक्त आया था, वो अलग बात है कि उसने डिस्ग्रेस होकर वो वक्त गुजारा। वो भी हौसले के साथ वक्त गुजार सकता था, हिम्मत के साथ डट के खड़ा हो सकता था, जेल काट सकता था, मार खा सकता था, उससे नहीं हुआ बेचारे से, भुगत भी रहा है। जरदारी पे बुरा वक्त आया था, उसने कुछ काट दिया, कुछ नहीं काट सका। हाँ, इमरान खान ने मर्दों की तरह वो वक्त काटा, इसके हौसले ने इसको हीरो बनाया। हीरो तो ये बहुत पहले से था, इसके हौसले ने इसको बहुत बड़ा लीडर बनाया। आज बाकी सारे लोग इसका मुकाबला नहीं कर पाते। वजह क्या है इसको समझिए। ये लड़ाई नई नहीं है, ये लड़ाई कायदे आजम ने भी लड़ी थी। जब कायदे आजम ने स्टाफ कॉलेज में खड़े होकर कहा कि तुम्हारा काम नहीं है, तुम नहीं बना सकते मेरे मुल्क की पॉलिसी, ये अवाम के मुंतखब नुमाइंदे बनाएंगे, जिन्हें पब्लिक वोट डालेगी वो पॉलिसी बनाएंगे। हटा हो गया। कायदे आजम का अंजाम हम सब जानते हैं। कायदे आजम की बहन खड़ी होती है कि नहीं, मुल्क ऐसे नहीं चलेगा, मेरे भाई ने इस काम के लिए नहीं बनाया था, ये मुल्क वैसे चलेगा जैसे मेरे भाई ने कहा था। उसकी बहन को इन्होंने निशाने इबरत बनाया, मार दिया उसको तारीख राहों में। हमारी मां मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना, उसके साथ भी यही किया। लियाकत अली खान के साथ भी वही किया। शेख मुजीब के साथ लड़ाई की, उसका मैंडेट छीन लिया, मुल्क 2 टुकड़े हो गए। पड़ गई ठंड जनरल याया के सीने में, पाकिस्तान के 2 टुकड़े हो गए। उस दौर में भी बहुत सारे ऐसे बिकाऊ बाल सहाफी थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बैठ के सब अच्छा लिख रहे थे, जो रोजाना बैठ कर कहते थे इनका मैंडेट नहीं है, कीड़े मकोड़े, भुट्टो ने कहा सूर के बच्चे हैं। ये सारा कुछ हमने सुना, तारीख का हिस्सा। पाकिस्तान ही तोड़ दिया इन्होंने अपनी ख्वाहिशात में। बेनजीर को मार दिया। जुल्फिकार अली भुट्टो जो बूट पॉलिश कर करके आया था, एक वक्त आया जब उसने पॉलिश छोड़ी, उसको भी कत्ल कर दिया। तो इनका सिर्फ अपना जाती मफाद है, सिर्फ अपना जाती मफाद है, और अपने मफाद के लिए किसी भी लेवल तक ये जाते हैं। जो कहानी शुरू की थी ना अयूब खान ने, वो कहानी चलती है। याया खान, जियाउल हक, जनरल मुशर्रफ, जनरल बाजवा, आज आसिम मुनीर, वो एक लेगेसी चल रही है, उसको आप समझिए। इधर भी एक कहानी चल रही है, कायदे आजम, फातिमा जिन्ना, लियाकत अली, जुल्फिकार अली भुट्टो, बेनजीर, इमरान खान, दोनों तरफ लेगेसी चल रही है। डॉक्टर अब्दुल कदीर, बट ही वाज नॉट अ पॉलिटिशियन, लेकिन वो एक बड़े जबरदस्त साइंटिस्ट थे, उन्होंने बल्कि कुछ अच्छे काम और भी किए। तो दोनों तरफ और बहुत सारे मजीद कैरेक्टर्स भी आए, बेशुमार मजीद कैरेक्टर्स भी आए। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब के लिए सब लोग तालियां बजाएं। बहुत सारे और कैरेक्टर भी है। नवाबजादा नसरुल्लाह का नाम आप नहीं भूल सकते, और बेशुमार कैरेक्टर हैं जो डेमोक्रेसी के लिए खड़े हैं। उन्होंने मुश्किलात बर्दाश्त की। जावेद हाशमी आप नहीं भूल सकते, जावेद हाशमी के बहुत पंगा होगा पीटीआई के साथ, रहा भी। जब पीटीआई फौज के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात एंजॉय कर रही थी, तो हाशमी साहब उस वक्त इस इख्तलाफ पे अलग हो गए थे, हमें यह भी याद रखना चाहिए। तो ये 2 अलग अलग पोल्स हैं। एक पोल में आपका जाबिर, वो अपने आप को परवान चढ़ाता हुआ एक एक्सट्रीम पे पहुंच गया, और उसकी नई शक्ल आपको नजर आती है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। दूसरी तरफ भी ये बढ़ते बढ़ते वहां तक पहुंच गए कि इमरान खान। अब ये दोनों अपनी एक्सट्रीम पे पहुंचे, या आपके पास रास्ता बचता ही नहीं। या तो आप इधर खड़े होंगे इमरान खान के साथ, या आप इधर खड़े होंगे आसिम मुनीर के साथ।
یہ نواز شریف, زرداری, فضل الرحمان, یہ کچھ نہیں بیچتے اس سارے کھیل کے اندر. دے آر نتھنگ. آج یہ ملک ایک آرمی چیف کے بغیر ہے. میں اور صابر بھائی بات کر رہے تھے, آج آرمی چیف ہی کوئی نہیں سٹا. آج کے دن نوٹیفیکیشن ایک چاہیے تھا, نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. نوٹیفیکیشن ہو بھی جائے گا. نواز شریف کو ایسا جرنیل نہیں ملنا, کیونکہ اس سے پہلے جرنیلوں نے بڑا ظلم کیا, بڑا ظلم کیا جرنیلوں نے, لیکن ہمارے گھروں میں نہیں گھسے. بہنوں, بیٹیوں, بہووں اور ماؤں پہ انہوں نے ہاتھ نہیں ڈالا. لیکن یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ ہم یہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. ہم نے دیکھا یہ اب گھروں کے اندر گھسے, لوگوں کے بیڈ رومز کے اندر گھسے, اور وہاں جا کر انہوں نے فسطائیت کی, جبر کیا, بچوں کو ٹارچر کر کے ان کی ویڈیوز ان کی ماؤں کو دکھائی. انہوں نے بہووں کو اور بیٹیوں کو اٹھا کر انہوں نے ایم این ایس سے ووٹ مانگے ہیں. اس لیول تک کوئی آدمی جا نہیں سکتا. تو نواز شریف کو فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بہتر آدمی نہیں ملے گا. تو یہ سودے بازی میں ڈیلے ہو سکتا ہے میری دانش میں, لیکن الٹیمیٹلی یہ ہو جانی. حل کیا ہے؟ یہ یورپی یونین نے بھی آواز اٹھائی سوراب برکت کے بارے میں. ہم سب کے بارے میں وہ آواز اٹھاتے رہتے ہیں, لیکن ہم لوگ آواز اٹھانے میں اکٹھے نہیں ہوتے. پرابلم یہ ہے, میں پاکستان میں تھا نا, تو میں نے پورا پاکستان ٹریول کیا. میرے گھر والے تو تھے نہیں. جب میں نے دوبارہ کام شروع کیا تو انہوں نے مجھے دھمکایا تھا کہ یا تو تجھے جان سے ماریں گے یا تیری فیملی اٹھا لیں گے. میں نے دوبارہ کام شروع کیا. جب اللہ تعالیٰ نے مجھے بولنے کی طاقت دی, میں نے سب سے پہلے اپنی فیملی کو میں نے کہا جائیں یہاں سے. کدھر جائیں؟ میں نے کہا دنیا اللہ کی زمین بہت بڑی ہے, یہاں سے جائیں, اللہ ہمیں رزق دے گا. اللہ کی زمین بہت بڑی ہے, آپ چھوڑیں پاکستان کو, یہاں سے جائیں. میں نے پھر اپنا کام کرنا. بہت سمجھایا مجھے لوگوں نے, دوستوں نے, آپ کی جماعت کے لوگ ہیں, انہوں نے بھی سمجھایا مجھے کہ آپ نہ کریں, بس آپ نے اپنی لڑائی لڑ دی, خان صاحب بس کریں. میں نے کہا جی لڑائی ختم ہی نہیں ہوئی. لڑائی تو لڑ دی لیکن ختم ہی نہیں ہوئی. تو جب تک ختم نہیں ہوتی, جب تک اللہ ہمیں حوصلہ دیتا, جب تک اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دیتا, تب تک تو لڑ سکتے ہیں نا. میں نے اپنے گھر والوں کو کہا, میں نئے پنگے میں پڑ جاؤں گا. میں نے کہا آپ لوگ جائیں تاکہ میں کھل کے اپنا کام کروں. میں نے کام شروع کیا اور پھر میں پورا پاکستان گھومتا رہا. کبھی پہاڑوں پہ, خیبر پختونخوا میں, کبھی گلگت بلتستان میں, کبھی سندھ میں, کبھی بلوچستان میں, کبھی پنجاب میں, کبھی اسلام آباد میں. الگ الگ جگہوں پہ میں اپنا ٹائم گزارتا رہا. میں نے 1 سال لوگوں سے بے شمار ملاقاتیں کی, بہت لوگوں سے میں ملا. تمام لوگ ایک بات کے اوپر کنونس کہ پاکستان کا بیڑا غرق کرنے میں سیاستدانوں سے بڑا کردار پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا. سیاستدان تو نہ 3 میں نہ 13 میں بیچارے, نہ یہ 3 میں ہے نہ یہ 13 میں ہے. ان کو تو بیچاروں کو پکڑ کے لا کے یہاں بٹھا دیتے ہیں, ادھر بیٹھ جاتے ہیں, ادھر اپوزیشن میں بٹھا دیتے ہیں, وہاں بیٹھ جاتے ہیں, ادھر اقتدار دے دیتے ہیں, وہ وہاں بیٹھ جاتے ہیں. یہ تو بیچارے نہ بول ہی نہیں سکتے. کسی کی ویڈیو ہے, کسی کی فائل ہے, کسی کی کوئی اور کمزوری ہے, کسی کی فیملی سے بلیک میل کرتے ہیں, کسی کے کاروبار سے بلیک میل کرتے ہیں. تو سیاستدان کچھ نہیں بیچتے. اصل پاکستان کے اوپر جو مافیا ہے وہ پاکستان کا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے, جنہوں نے ہر چیز کو کیپچر کیا ہوا ہے. جب تک آپ یہ مٹھی نہیں کھولیں گے, جب تک آپ پاکستان کو ان سے آزاد نہیں کروائیں گے, تب تک مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور ہر آدمی یہ بات سمجھتا, ہر آدمی کو یہ بات پتا ہے. ہم جاتے تھے نا پبلک میں, تو ہم دیکھیں, میں 20 سال ہونے والے ہیں, میں یہی کام کر رہا ہوں. 2006 میں نے فیصلہ کیا میں جرنلسٹ بنوں گا. 2026 آنے والا, 20 سال ہو. صابر بھائی کو اس سے زیادہ ٹائم ہو گیا. ہم جہاں پہ بھی پہلے جاتے تھے, لوگ ہمیں کیا کہتے تھے, کی بنے گا. یہ نارمل کوسچن تھا کہ سر بنے گا کیا, ہوگا کیا, ہونا کیا. پچھلے 3-4 سال میں اب لوگ ہمیں یہ نہیں پوچھتے کہ کیا ہوگا, لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ کون ذمہ دار ہے, کس نے کیا ہے اور کس طرح ٹھیک ہوگا. پاکستانیوں کو کم سے کم یہ پتا ہے کہ کرنا کیا, لیکن اس کے لیے اکٹھے نہیں ہو پا رہے. ہو جائیں گے. بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں انقلاب آیا, وہ قوم ہے,
तो पाकिस्तान में नहीं आएगा क्योंकि ये कौम नहीं है। आपको भी कहते होंगे लोग आपके आसपास, नहीं पाकिस्तानी नहीं कुछ कर सकते, और ये कोई कौम है, और नहीं ये सत्तू पी के सोए हुए हैं, कोई आपको कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, ये आप रोज सुनते हैं। नहीं नेपाली तो कौम थे ना, बंगाली भी कौम थे, नहीं वो बड़ी अच्छी कौम है, श्रीलंकन, वो भी इनकलाब लेकर आ, पाकिस्तानी कौम नहीं है। ये आपको बार बार कहते हैं, ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि आपके दिमागों में ये बात पक्की तरह बिठाई जाए, पाकिस्तानियों से बेहतर ये कौमें नहीं है। आपको मार खाते हुए कितना अरसा हुआ साबर भाई? इनको 3-3.5 साल हुए अभी तो, नहीं तब नवी नवी मार बैठी ना, 3.5 साल आपको हसीना वाजिद 15 साल से मार रही थी, 15 साल के बाद वहां पे वो तब्दीली आई जिसका सारे इंतजार कर रहे थे। ऐसे को प्लेट में रख के थोड़ी देगा आपको, मार खानी पड़ेगी, तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। और जब आप ये सोचेंगे कि मैं इस पॉलिटिकल पार्टी का हूं, मैं इस पॉलिटिकल पार्टी का हूं, मुझे ये लीडर पसंद है, ऐसे नहीं होगा। मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूं, मैंने इमरान खान के लिए मार नहीं खाई, मैं एक चपेट भी ना खाता उसके लिए, मैंने पाकिस्तान के लिए मार खाई।